रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतमिम बिल खैर। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, मोहतरम ख़वातीन, सबसे पहले तो मैं यहाँ पे मौजूद तमाम उलमा इकराम, मुफ्तियान और जितने भी मुअज़्ज़िज़ हज़रात यहाँ मौजूद हैं, तमाम का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। क्या आप लोगों ने मुझे यहाँ पे मदऊ किया, मुझे बुलाया, मेरी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की, बहुत बेहतरीन अंदाज़ में इस्तक़बाल किया। मैं अपनी खुशी को ज़ाहिर नहीं कर सकता हूँ, वल्लाही बेइंतहा खुश हुआ। बस मैं चाहता हूँ कि अल्लाह खुश हो जाए। और इतना अच्छा माहौल आप लोगों ने बनाया है और माशाअल्लाह इतना अच्छा मजमा आया, तो मेरी दिली चाहत है कि सबसे अहम चीज़ जो है वो अपनी नीयतों को दुरुस्त करना है। अभी मौलाना ने जो, मुफ्ती साहब ने वही बात कही, मैं उसी बात को दोहराना चाहता हूँ अपने अंदाज में। बुखारी शरीफ वो किताब है जिसको पढ़े बगैर दुनिया में कोई आलिम नहीं बन सकता। उस किताब के लिखने वाले इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो हदीस लिखी है, सबसे पहली हदीस वो नियत के ताल्लुक से लिखी है। कहा कि इन्नमल आमालु बिन्नियात, सारे अमाल का दारो मदार नियतों पर है। हम बचपन से सुनते आए हैं बड़ों के मुंह से कि नियत में खतरा तो झोली में फतरा। कहाँ गए थे? कहीं नहीं। क्या लाया? कुछ नहीं। तो कहीं ऐसा ना हो दावत चल गई सोशल मीडिया के ज़रिए से, व्हाट्सएप के ज़रिए से, इंस्टा पे, यूट्यूब पे लोगों ने देख लिया, शोहरत मिल गई, लोग आ गए, तो भाई आरिफ खान आए, बोले फिल्मों में काम करते थे, बॉलीवुड एक्टर, बहुत फिल्मों में काम किया, अल्लाह ने उनको हिदायत दिया और उनकी ज़िंदगी बदल गई। चलो चलते उनको देखते। तो मेरे भाई ये ना देखे कि कौन आया है, ये देखे कि क्यों आया है। ये ना देखे कि कौन कह रहा है, ये देखे कि क्या कह रहा है। हमारे बड़ों ने हमको सिखाया, दावत व तबलीग की मेहनत में हम लगे। 97 में बम्बई का बहुत बड़ा इज्तिमा हुआ था, आलमी इज्तिमा। उससे पहले अल्लाह ने मेरे 4 महीने यूपी बाराबंकी में लगाए थे। यूपी बाराबंकी, लखनऊ, अयोध्या तक हम गए थे, हमारी जमात गई थी। बिल्कुल ताज़ा था, मैं नया नया था, बिल्कुल दाढ़ी भी शुरुआत थी, आ रही थी। बहुत लंबे बाल हुआ करते थे मेरे। कान में मैं सोने की बाली पहनता था, गले में सोने की चेन होती थी। पठानी वठानी पहन के चला गया जमात में, अल्लाह के रास्ते में, शौकिया। लेकिन पता नहीं था कि अल्लाह इस तरह जिंदगी को बदल देगा, है ना। गफलत का मेरी आंख से पर्दा हटा दिया, गफलत का मेरी आंख से पर्दा हटा दिया, ठोकर ने मुझे 2 कदम आगे बढ़ा दिया। और खुश हो रही थी जिसको बुझाकर वो आंधियां, अल्लाह ने उसी चिराग को फिर से जला दिया। तो ये तो अल्लाह है, अल्लाह तो अल्लाह है। अल्लाह कब किसको कहां पर हिदायत दे दे कोई नहीं जानता। बड़े से बड़े गुनहगार ऐसे दुनिया में गुजरे हैं जिन पर अल्लाह ने रहमत की नज़र डाल दी और ज़िंदगी बदल गई। सहाबा बन गए, सहाबा जिनकी धूल तक क़यामत तक कोई नहीं पहुंच सकता, कदमों की धूल तक नहीं पहुंच सकता, अल्लाह ने वो मकाम व मर्तबा दे दिया। अल्लाह ऐसा गफूर रहीम है। तो बाराबंकी में चले, 4 महीने लगे।
اللہ نے زندگی کے رخ کو اس طرح بدلا کہ آج تقریباً 25 سال ہو گئے، 97 سے لے کر کے اب 25-26 سال ہو گئے اللہ کے دین کی محنت میں لگے ہوئے۔ تو اس وقت میں بڑوں سے سنا تھا، نظام الدین مرکز میں جایا کرتے تھے، بہت بڑے بڑے اللہ والے وہاں پہ ان کی صحبت میں رہتے، ان کی خدمت کرتے۔ تو بڑوں سے سنا کہ اللہ کی راہ میں نکل کر کے لوگوں کو سمجھاؤ، اللہ کی راہ میں نکل کر لوگوں کو سمجھاؤ، اتنا سمجھاؤ، اتنا سمجھاؤ، اتنا سمجھاؤ کہ اپنی سمجھ میں آ جائے۔ یہ ہے دعوت کا کام۔ لوگوں کو اس لیے سمجھانا ہے کہ اپنی سمجھ میں آ جائے۔ یہ ایسا کام ہے، وہ کہتے ہیں نا، مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے، چھٹی اسے نہ ملی جس نے سبق یاد کیا۔ تو موت تک کے اپنا سبق سنانا ہے، ہاں، لوگوں کو سمجھانا ہے۔ تو میں آپ لوگوں کو یہاں سمجھانے اس لیے آؤں کہ میری سمجھ میں آ جائے۔ نیتوں کے اوپر میں کہہ رہا تھا کہ نیت جو ہے نا وہ درست ہونی چاہیے۔ ہاں، اگر ہم اس نیت لے کر بیٹھیں گے کہ جو کچھ ہم سنیں گے اس پر عمل کریں گے اور لوگوں تک اس بات کو پہنچائیں گے، کریں گے بھائی اسی نیت؟ انشاءاللہ۔ مجھے تقریر اور بیان نہیں آتا ہے، میں ایک مذاکرہ کرنے بیٹھا آپ لوگوں کے ساتھ، ڈسکشن، کچھ اپنی زندگی کارگزاری، کچھ باتیں جو اللہ والوں سے، علماء اکرام سے، بڑوں سے سنی ہے، بس کو دہرا رہا ہوں تاکہ میرے ایمان کے اندر اضافہ ہو۔ کہتے کہ ایمان کی بات کہنا سننا ایمان والے کو نفع دے گا۔ جتنا تم دعوت دو گے اتنا وہ چیز تمہارے اندر آئے گی۔ مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ کہتے تھے، جس چیز کی کمی اور چیز کی دعوت دو وہ چیز تمہارے اندر داخل ہو جائے گی۔ بال دیوار پر ماریں گے تو وہ واپس ہماری طرف آتا ہے، دیوار کے اندر نہیں جاتا ہے۔ تو یہ بات میرے لیے نہیں ہے، ہم سب کے لیے، کہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر دعوت کے لیے بھیجا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے نبی آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی، یہ ہمارا ایمان ہے۔ انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ یہ ہمارا ایمان ہے، ہمارے ایمان کا جز ہے۔ اب نبی نہیں آئیں گے تو ہمارے اندر ایمان کیسے بڑھے گا، ہمارا ایمان کیسے بڑھے گا، ہمارا دین کیسے آئے گا؟ تو فرمایا کہ دعوت کی محنت سے آئے گا۔ اللہ نے ہمیں دنیا کے اندر داعی بنا کر کے بھیجا ہے، ہم دعوت کا